बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम बहन भाई अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत के साथ होंगे। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और कमेंट करके अपनी राय का इज़हार भी करें और वीडियो को शेयर भी करें ताकि लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल सके। जी, तो कल मैंने आपसे बात की थी कि यूरोप के वो कौन कौन से ममालिक हैं जिनमें जल्द डॉक्यूमेंट मिल जाते हैं। तो जी, मैं आज बात करूंगा स्पेन के बारे में। तो जिस तरह आपने मेरा थंबनेल देख लिया है कि 2 साल के बाद स्पेन के पेपर हासिल करें, डॉक्यूमेंट हासिल करें, तो वो किस तरह हासिल कर सकते हैं। आप जब भी स्पेन में इंटर हों तो सबसे पहले आपने वो अंदराज कराना है अपने मकान का, जिस रिहाइश पर है वो अंदराज आपने कराना है। उसके बाद आपने स्कूल में दाखिला लेना है, अपना मेडिकल कार्ड अप्लाई करना है ताकि आपका इलाज मुआवजा भी हो सके। लैंग्वेज कोर्स जो हैं वो प्राइवेट गवर्नमेंट के स्कूल हैं उनमें दाखिला लेना है। उसके बाद आपको एक सोशल वर्कर मुहैया करेंगे, वो भी आपने अप्लाई करना है। एक और ऑफिस होता है जिसमें वो लामबीदे का कहीं पर नाम उनका सेपे है, उधर भी आपने अंदराज कराना है कि मैं न्यू हूँ, मेरे पास काम नहीं है, तो मेरे लिए कुछ करें। तो ये सारी चीज़ें जब आपने कर लेनी है तो अंदराज जब आपने कराना है तो वही आपका मेन प्रूफ होगा। साथ में इलाज मुआवजा भी होगा डॉक्टरी कार्ड अप्लाई करने के लिए, और वो भी एक प्रूफ होगा, वो भी आपने साथ रखना है। और जहाँ अगर आप रिहाइश चेंज करते हैं तो उस डॉक्यूमेंट को भी आपने वहाँ जाकर नए सिरे से जो है ना वो अंदराज कराना है ताकि आपका कंटिन्यू वो डॉक्यूमेंट चलता रहे जो मकान की रिहाइश का है। जिधर भी आप रहते हैं उधर जाएंगे नए एड्रेस पर, तो उधर जाकर आप किसी भी ऑफिस में जाएंगे तो आपका अंदराज हो जाएगा। ठीक है, इसमें कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। तो ये सारे काम जिस वक्त आपने कर लेने हैं तो उसके बाद ज़ाहिर बात है 2 साल का पीरियड आपने इधर गुजारना है। तो सख्ती नहीं है, निकालते नहीं है, तो काम ज़ाहिर बात है आप नहीं कर सकते। इसके कुछ हर सूबे के अपने अपने लहदा जो मैंने कल भी बताया था कवानीन होते हैं, कुछ उसमें रद्दोबदल इन्होंने की होती है। स्पेन के कुछ ऐसे सूबे हैं जिनमें अगर एक बंदा इलीगल है, उसके पास पेपर नहीं है, तो वो 6 माह के बाद कुछ हेल्प अप्लाई कर सकता है। तो गवर्नमेंट कुछ ना कुछ उसको हेल्प भी देती है, रहने के लिए, खाने पीने के लिए वो उसको कुछ ना कुछ पैसे देते हैं 400-500 के नज़दीक। ठीक है, ये सारे स्पेन में नहीं है, कुछ सूबे हैं इसके जिनमें ये कवानीन है जो अपने गैर मुल्की जो रहते हैं जिनके पास पेपर नहीं उनको कुछ हेल्प देते हैं। ये सारे स्पेन में नहीं है। मैं आगे जाकर बताऊंगा कौन कौन से सूबे हैं जहां पर ये सहूलत आपको मिल सकती है। तो फिर आपने क्लासें भी लेनी है लैंग्वेज की, तो 1 साल गुजर जाएगा, तो उसके बाद फिर आपको थोड़ी हेल्प जो है वो कुछ सूबे और ज़्यादा दे देंगे। ठीक है, उसके बाद जब लीगल आपका प्रोसीजर चल रहा होगा, आपकी रिहाइश का अंदराज भी होगा, आपका मेडिकल कार्ड भी बन गया होगा, आप गाए बगाए उस कार्ड पर अपनी मेडिसिन भी ले रहे हैं, या एक और दफ्तर है जहाँ पर आपने अप्लाई करना है कि मेरे पास काम नहीं है, तो वो भी रीन्यू हर 3 माह के बाद रीन्यू होता है, वो भी आपने रीन्यू करवाते रहना है। वो इंटरनेट में ऑनलाइन भी कर सकते हैं। तो वो कोई भी गलती आपने ऐसी नहीं करनी जो जैसे कोई भी डॉक्यूमेंट आपका मिस हो। तो जब ये मुकम्मल प्रोसीजर हो जाएगा आपका, तो कुछ सूबे हैं स्पेन के जिनमें आप अपने पासपोर्ट पर एक डिप्लोमा नुमा ट्रेनिंग सेंटर होते हैं, टेक्निक इंस्टीट्यूट होते हैं, जहाँ पर आप एक इलेक्ट्रिक का, वेल्डिंग का या कोई भी इस किस्म का टेक्निकल डिप्लोमा कर सकते हैं। तो वो सारे स्पेन में नहीं है, इस तरह पासपोर्ट पर नहीं देते, वो देते हैं सिर्फ जो है वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हों तो उनको ये कोर्सेज देते हैं। तो ये गवर्नमेंट की तरफ से होते हैं, फ्री होते हैं। तो कुछ सूबे स्पेन के ऐसे भी हैं जो पासपोर्ट पर भी जो है वो कोर्सेज दे देते हैं। तो वो भी मैं बाद में बताऊंगा। जब बंदा आ जाता है तो फिर प्रोसीजर शुरू करता है, तो फिर मालूमात उसको मिलती रहती हैं वो कौन से ऐसे सूबे हैं जहाँ पर ये ज़्यादा फैसिलिटी हैं। तो वो आगे चलकर मैं बताऊँगा आपको। अगर 1 साल के बाद आपको वो कोर्स मिल जाता है इंस्टीट्यूट में जो बिल्कुल फ्री है, तो 3 माह का या 4 माह का या 6 माह का वो कोर्स आपको मिल जाता है, तो आपको वो डिप्लोमा दे देंगे। जब आपके पास डिप्लोमा होगा तो आप 2 साल के बाद ये सारे डॉक्यूमेंट अपना प्रूफ हिस्ट्री निकालेंगे कि मुझे 2 साल लीगल हो गए हैं,
تو میں اب پیپر لینا چاہتا ہوں، تو آپ نے جو ہے وہ انٹیریئر منسٹری میں جمع کرانے ہیں، تو وہ آپ کو جو ہے نا وہ 1 سال کا کارڈ دے دیں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو وہ 1 سال کا کارڈ دے دیں گے تو آپ کو یہ بھی ساتھ میں کہیں گے کہ آپ نے 3 ماہ کے اندر جن کے پاس ڈپلومہ نہیں ہوگا 3 ماہ کے اندر آپ نے کسی بھی انسٹیٹیوٹ سے گورنمنٹ کے جو آپ کو مہیا کرتی ہے، ریفر کرتی ہے، بھیجتی ہے، تو آپ نے کسی بھی انسٹیٹیوٹ میں 3-4 ماہ کا کام جو ہے وہ کرنا ہے، تو وہ 3 ماہ کے اندر آپ نے وہ لازمی کرنا ہوتا ہے۔ اگر نہیں کرتے تو پھر وہ پیپر آپ کے ریجیکٹ کر دیتے ہیں۔ تو جب یہ سارا پروسیجر آپ کر لیتے ہیں، آپ کو داخلہ بھی مل جاتا ہے، تو ڈپلومہ بھی 3 ماہ کے بعد آپ کو مل جاتا ہے، تو آپ نے وہ ان کو جمع کرانا تھا منسٹری والوں نے، تو وہ 1 سال کا آپ کو کارڈ دے دیں گے۔ تو 1 سال کے کارڈ میں آپ پاکستان یا جہاں کہیں بھی آپ رہتے ہیں اس میں آپ جا اور آ سکتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی آفر ہے، یہ 2 سال کی آفر ہے۔ کل میں ویڈیو بناؤں گا جو 3 سال کے پروف پر آپ کو کس طرح پیپر ملتے ہیں، تو اس سے ریلیٹڈ مزید بھی آپ کے ساتھ میں ویڈیو بنا کر شیئر کرتا رہوں گا، تاکہ جو بھی نیا آئے یا جو ادھر ہے، یورپ میں ہے یا UK میں ہے، وہ سیٹل ہونا چاہتا ہے، تو سیٹل ہونے کے لیے کون سا بیسٹ ملک ہے، اس کے لیے جتنی انفارمیشن میرے پاس ہوگی میں انشاءاللہ آپ کو دوں گا۔ تو اسپین 2 سال کے بعد آپ کو ان پروف پر جو میں نے آپ کو بتایا، ان پروف پر 1 سال کا کارڈ دے دیتے ہیں۔ تو جب 1 سال کا کارڈ ملتا ہے تو اس پر آپ لیگل ہو جاتے ہیں۔ جدھر آپ کام کرتے ہیں، جس فرم سے آپ ڈپلومہ لیتے ہیں، تو ہو سکتا ہے وہی آپ کو مزید آگے جو ہے وہ کام دے دے، 1 سال کا 2 سال کا، تو پھر آپ کو اس کے بعد 1 سال گزرنے کے بعد 2 سال کا کارڈ مل جاتا ہے۔ تو اس طرح پھر یہ پروسیجر چلتا رہتا ہے۔ جب 2 سال کا آپ کو کارڈ مل جاتا ہے تو آپ 2 سال کے بعد اپنی فیملی بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ میرڈ ہیں تو فیملی بھی اپنی اپلائی کر سکتے ہیں، اور فیملی بھی آ سکتی ہے۔ آپ کی تنخواہ ہونی چاہیے، مکان ہونا چاہیے، باقی کرائے پر، رینٹ پر میں یہ نہیں کہہ رہا کہ تو رینٹ پر ہونا چاہیے، تو پھر آپ اپنی فیملی بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور اپنے پاس اپنی فیملی بلا سکتے ہیں۔ تو بہتر مستقبل آپ کا جلد اسپین میں سیٹل ہو سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی آفر ہے اسپین کی طرف سے انلیگل امیگرینٹس کے لیے۔ کتنا بڑا کام کرتے ہیں دیکھو، پہلے وہ آپ کو ہنر سکھاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ یہ نہیں کہتے ہیں کہ کوئی ایسا بندہ بے ہنر رہے، وہ آپ کو لینگویج سکھاتے ہیں ادھر کی، جو آپ نے اسکولوں میں داخلے دلاتے ہیں وہ بھی فری آف کاسٹ ہوتا ہے، اور جو آپ کو انسٹیٹیوٹ سے ڈپلومہ دلاتے ہیں، کوئی بھی آپ کو جو ہے وہ جانچ سکھاتے ہیں، الیکٹرک کی ہوگی، بجلی کی ہوگی، یا ویلڈنگ کی ہوگی، یا گاڑیوں کی مکینکی کی ہوگی، کسی طرح کا بھی آپ کو وہ دیتی ہے گورنمنٹ کے اس فرم میں جا کر آپ کام کریں، لیکن وہ بھی فری آف کاسٹ ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ ہر بندہ ہنر والا ہو، تاکہ بے ہنر جو بھی آتا ہے وہ بھی ہنر سیکھے، زبان سیکھے، اور ہم اس کو کام ادھر دیں۔ تو یہ نئے آنے والے بندوں کے لیے ہوتا ہے کہ جو بھی یورپ میں آنا چاہتا ہے اور یورپ میں آ کر سیٹل ہونا چاہتا ہے، تو سیٹل ہونے میں کون سا ملک بیسٹ ہے جہاں پر جلدی پیپر مل جاتے ہیں، فیملی بلا سکتے ہیں، تو وہ اسپین ہے۔ اسپین میں آئیے، لیگل طریقے سے آئیں، اور آ کر مشکلیں ہوں گی کچھ، پہلے آپ جب آتے ہیں تو مشکلیں تو ہوتی ہیں ہر جگہ پر، تو 2 سال کے بعد آپ کو ڈاکومنٹ مل جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کا پھر مستقبل روشن ہو جاتا ہے، آپ کے پاس ہنر بھی آ جاتا ہے، پیپر بھی آ جاتے ہیں، تو پھر آپ اچھی جاب بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو اپنے تمام جو گروپس ہیں ان میں شیئر کیجیے گا، تاکہ جو بھی کوئی نیا آنے والا ہے یا ادھر ہے اس تک انفارمیشن پہنچے اور اپنا مستقبل یورپ میں آ کر سیٹ کرے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ تمام لوگوں کے ایمان کی خاتمہ ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بھی ایمان فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کے ایمان سلامت رکھے تا قیامت، آمین ثم آمین۔ انہی دعاؤں کے ساتھ آج کی ویڈیو ختم کرتا ہوں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔